पर्दा उठता है। मोहम्मद सगीर कमर। ये एक पाकिस्तानी देहाती स्कूल का मंजर है। पहाड़ी नाले के किनार बड़ी निस्बतन ऊंची लेकिन हमवार जमीन पर दूर दूर तक नन्हे मुन्ने छोटे बड़े गोरे चिट्टे बच्चे कतार दर कतार बैठे हैं। सिया लिबास में लिपटे ये हीरे अपने अपने घर ओहे से बोरी के टुकड़े साथ लेकर आए। जिन्हें बोरी का टुकड़ा मुयस्सर न था वो अपने अपने पत्थर पर जलवा अफरोज हैं। ये लोग गुज़िश्ता रोज छठी से कबल अपने अपने पत्थरों पे निशान लगाकर झाड़ियों में छुपा गए थे, इस खदशे के पेश नजर के अगले रोज कोई और उनकी सीट पर कब्जा न कर ले। स्कूल में क्लासें शुरू हो चुकी हैं। बच्चे हसब मामूल अपने अपने बोसीदा थैले खोलकर बैठ चुके हैं। शोर से कान पड़ी आवाज सुनाई नहीं देती। बच्चे एक दूसरे के कान खींच रहे हैं। जारी है। कुछ क्रिकेट खेलने की कोशिश कर रहे हैं। बाज मनचले मास्टर जी की कुर्सी के पाए के साथ चिमटे हैं और बाज ऐसे हैं जो अभी ऊँग रहे हैं। चंद लम्हे और गुजरे तो वो सो जाएंगे। कुछ दूसरों के कंधों पर चढ़कर नारे लगाने में मशगूल हैं। 10 बजने में कुछ मिनट बाकी हैं। अचानक क्लास में सन्नाटा तारी हो जाता है। दरमियानी उम्र के मास्टर साहिब हाथ में मौला बख्श थामे कुर्सी की जानिब बढ़ते हैं। उनके चेहरे से थकावट के आसार नुमाया है। वो बामुश्किल अपना भारी भरकम जिस्म टूटी कुर्सी पर डालते हैं। क्लास में शोर थम चुका है। अब किसर पैसर हो रही है। बस्ते खिलना शुरू हो चुके हैं। मास्टर जी ने दाएं बाएं उदे खुली नजरों से देखा। एक लम्हा छोटी जमाइली और अपने तकरीबन गंजे सर को खुजाते हुए पहली कतार में बैठे एक बच्चे को ललकारा। वो गफवरे उठ और पहली कहानी बच्चों को पढ़ा। गफूर जिसका नाम वालिदैन ने यकीनन अब्दुल गफूर रखा था, अपनी फटी पुरानी किताब थामे खड़ा हुआ। मास्टर जी ने इससे फिर कहा, तो सीधा खड़ा नहीं हो सकता। गोडी करता रहा है क्या हुड हराम। गफवरातन कर खड़ा हो गया और फेफड़ों को पूरी तरह फैलाकर चीखा, वारिस का स्कूल। ये वारिस का स्कूल है। इसमें 8 कमरे हैं। इसमें खेलने के लिए एक बहुत बड़ा मैदान है, पीने का पानी और बैठने के लिए कुर्सियां हैं। अब्दुल गफूर चीख चीख कर बोल रहा है और बच्चे भी चीख चीख कर दोहरा रहे हैं। अचानक दूसरी कतार में कुछ हलचल पैदा हुई। एक बच्चा का निपटा खड़ा होता है। वो मास्टर जी से कुछ कहना चाहता है। बड़ी मुश्किल से इसकी जबान से निकला, मास्टर जी, ये वारिस का स्कूल बहुत अच्छा है जी। हमारा स्कूल अच्छा क्यों नहीं। यहाँ कुर्सियां, कमरे, बैठ। रूल नंबर 15 तुम हैं 1000 बार कहा है, ज्यादा सियाने ना बनो। वो वारिस का स्कूल है और ये लावारसों का। मास्टर जी खिसियाने हो गए। निकालो तख्तियां। मास्टर जी एक वक्फे के बाद फिर बोलते हैं। एक खड़खड़ाहट के साथ तख्तियां निकल आती हैं। काफी देर तक क्लास में सन्नाटा रहता है। मास्टर जी एक तायराना निगाह क्लास पर डालते हैं और अपनी टांगें फैला देते हैं। अब वो नीम दराज हैं, ऐनक नाक की नोक पर है। लिखो। वो बच्चों से कहते हैं और बच्चों के हाथ मशीन की तरह रवां हो जाते हैं। सीधे उल्टे हरूफ तख्तियों पर मुंतकिल हो रहे हैं। चंद मिनट खामोशी रहती है। राइटर यासिर खान। ऐसी खामोशी के कलम चलने की आवाज तक सुनाई दे रही है। ये रोज का मामूल है। बच्चे लिख रहे हैं और मास्टर जी पूरी यकसुई के साथ कुर्सी पर अपनी नींद पूरी कर रहे हैं। अब खामोशी टूट रही है। मास्टर जी के खर्राटे उभरने लगे हैं। उधर क्लासरूम में भी शोर टेते हैं। मास्टर जी, अकरम नकल कर रहा है जी। ओ मास्टर जी, असलम ने दवा तोड़ दी है जी। ओ मास्टर जी, करामत बुरी की लगाता है जी। मास्टर जी, पानी पीना है जी। ओ मास्टर जी छोटिए, बंद करो अपनी थूथनियां। मास्टर जी हड़बड़ाकर उठ बैठते हैं। उधर आतू रूल नंबर 13 तो बहुत शरारती है, पकड़ो कान। मास्टर जी रूल नंबर 13 को मुर्गा बना देते हैं और लाठी इस नन्ही सी जान पर बरसा देते हैं जिसने शायद ही शोर किया हो। लेकिन मास्टर जी दूसरे बच्चों पर रोब डालने के लिए किसी एक की मुरम्मत करना जरूरी ख्याल करते हैं। मुरम्मत भी ऐसे जैसे बोरी से गिर्द झाड़ती है। वो असलम के बच्चे उठ और पहाड़े पड़ा। मास्टर जी एक और तालिब इल्म को हुक्म सुनाते हैं।
اسلم اپنی قمیض کے بازو سے ناک صاف کرتے ہوئے اٹھتا ہے، ایک نظر رول نمبر 13 پر ڈالتا ہے اور پھر چیخ اٹھتا، 1 دونی 2، 2 دونی 4۔ جس زور سے اسلم پڑھتا ہے اس سے دوگنی آواز سے بچے پڑھتے ہیں۔ اسی دوران تھکاوٹ سے چور چور ماسٹر جیم چھوٹیے پھر گہری نیند میں جا پہنچے ہیں۔ اسلم رٹے رٹائی پہاڑے پڑا کر بیٹھ چکا ہے، اب کلاس میں شور نہیں۔ رول نمبر 13 کی جو درگت بنی تھی اس نے سب کو چپ رہنے پر مجبور کر دیا ہے، جسے کلاس کو سانپ سونگ گیا ہو۔ ماسٹر جی نصیب اللہ مکہ مارتا ہے جی، اچانک زوردار آواز بلند ہوتی ہے، کون مارتا ہے؟ کون مارتا ہے؟ ماسٹر جی ہڑبڑا کر اٹھتے ہیں جیسے کرنٹ لگ گیا ہو۔ انہوں نے ایک لمبی جمائی لیتے ہوئے سکون سے پر گردن ٹیک دی، چند لمحے بعد تھوڑا سیدھے ہو کر بیٹھے اور ترچھی آنکھوں سے کلاس کو دیکھا۔ وہ کیا نام ہے تمہارا؟ فضلداد کے بیٹے۔ ماسٹر جی ایک لڑکے کو پہچاننے کی کوشش کرتے ہیں، الف۔ خطر علی ہے جی میرا نام۔ بچہ ڈرتے ڈرتے کھڑا ہوتا ہے، ادھر آؤ۔ وہ سہما ہوا قریب آتا ہے، جاؤ باہر۔ رفیق پردیسی کا ہوٹل ہے نا؟ جی ہے جی۔ وہ اختر کی جان میں جان آتی ہے، وہاں سے 2 کپ چائے لے آؤ۔ لڑکا جانے لگتا ہے تو ماسٹر جی پکارتے ہیں، سنو وہ فضلداد کے لڑکے، کیا نام ہے تمہارا؟ چینی کم پتی تیز، اسے کہنا 2-4 جلیبیاں بھی دے دے، اور سنو راستے میں جلیبیاں چاٹنی نہیں۔ سن لیا تم نے؟ جی سن لیا جی۔ اور اختر یہ کہتا ہوا باہر نکل جاتا ہے۔ اب ماسٹر جی کلاس کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، وہ خلیل صاحب کے بچے، کیا نام ہے؟ ہاں رول نمبر 18 ادھر آؤ۔ لڑکا ہانپتا کانپتا ماسٹر جی کی کرسی کے پاس آتا ہے، وہ کدھر ہے میری چیز جو کل مانگی تھی؟ ماسٹر جی للکاری، وہ جی ماں کہہ رہی تھی کہ کل مرغی نے انڈا دیا ہی نہیں جی، مرغی کچھ بیمار ہو گئی ہے جی۔ مرغی کے بچے، اسے ٹیکا لگوا لیتے نا، جاؤ چھٹی کرو اور مرغی کو ٹیکا لگواؤ، پرسوں انڈے ضرور لے کر آنا۔ ٹھیک ہے جی۔ اور رول نمبر 18 بستہ اٹھا کر مرغی کے علاج کے لیے چلا جاتا ہے۔ اس کے چہرے سے یوں لگ رہا ہے جیسے اس نے کوئی ملک فتح کر لیا ہو۔ نکال اردو کی کتاب۔ ماسٹر جی نے انگڑائی لیتے ہوئے ڈنڈا زمین پر پٹخا۔ حروف کیسے جوڑتے ہیں؟ پڑھے، بک رے چھوٹی اے بکری۔ بچے بھی پڑھتے ہیں، بکرے چھوٹی بکری، بے الف با، بے الف با بابا، الف مد بابائی، چے الف چا، چے الف چا چا چا۔ ماسٹر جی چند جملے ہی پڑھا پائے تھے کہ چائے اور جلیبیوں کی مہک نے انہیں نون غنہ وقفہ کرنے پر مجبور کر دیا۔ ان کے منہ میں پانی بھر آیا، چنانچہ باقی پڑھائی انہوں نے رول نمبر 11 کے ذمے کرتے ہوئے چیخ کر کہا، وہ سیدھے بیٹھو، اور بچے بوری کے ٹکڑوں پر کھسکنے لگے۔ بچے حسرت بھری نظروں سے ماسٹر جی کو دیکھ رہے ہیں جو جلیبیاں منہ میں ٹھونسے چائے کے چسکیاں لے رہے ہیں۔ چائے ختم کرنے کے بعد ایک لمبی ڈکار ان کے حلق سے نکلی، ہب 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 آ یاک۔ وہ ڈکار لیتے جا رہے ہیں اور سگرٹ کا دھواں ان کے نتنوں سے ابل رہا ہے۔ ابھی کئی ڈکاریں اور سگریٹ کا دھواں نکلنا باقی ہے کہ چھٹی کی گھنٹی بج اٹھتی ہے۔ ماسٹر جی اپنا جسم کرسی سے بامشکل اٹھاتے ہیں، تھکے ہارے یوں کلاس سے رخصت ہوتی ہیں جیسے گزشتہ آنے والی 7 انسانی نسلوں پر احسان کر دیا ہو۔ ٹن ٹن ٹن، اس کے ساتھ ہی تیزی سے پردہ گرتا ہے۔ یاد رہے کہ اس بار یہ پردہ حکمرانوں کی عقل پر گرتا ہے۔